शोबिज इंडस्ट्री की दुनिया से आपको एक दिल दहला देने वाली खबर से आगाह करते चलें। अदाकारा और मॉडल भारतीय फिल्म में काम करने वाला मशहूर और मारूफ चेहरा आजकल तबीयत की खराबी की वजह से अस्पताल दाखिल है। अदाकारा को कौन सी बीमारी लाहक हो गई, किसने अस्पताल पहुंचाया, बीमारी की हालत में सेट से अस्पताल बेड तक का सफर कैसे रहा, आइए इस वीडियो में जानते हैं। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। पाकिस्तानी शोबिज इंडस्ट्री की नामवर अदाकारा सबा कमर को अचानक तबीयत खराब होने पर अस्पताल मुंतकिल किया गया। इतलात के मुताबिक सबा कमर एक ड्रामे की शूटिंग में मसरूफ थीं जब उन्हें शदीद बेचैनी और घबराहट महसूस हुई। अदाकारा बगैर आराम कई घंटों तक शूटिंग कर रही थीं जिसकी वजह से उनकी हालत गैर हो गई। करीबी जराये के मुताबिक सबा को फौरी तौर पर अस्पताल ले जाया गया जहाँ डॉक्टर्स ने उन्हें ICU में दाखिल करके फौरी तिब्बी इमदाद फराहम की। बताया जा रहा है कि अदाकारा को हार्ट अटैक आया था, ताहम इस बारे में अभी तक कोई मुस्तदिका इतलात सामने नहीं आई। सबा कमर की अपनी जानिब से भी किसी किस्म की तस्दीक या तरदीद नहीं की गई, जिसके बाद ये कयास सराइयां जन्म ले रही हैं कि शायद वो इस बीमारी को अवाम से छुपाना चाहती हैं। ताहम अदाकारा ने अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद सोशल मीडिया पर एक तस्वीर शेयर की जिसमें वो अस्पताल के अमले के साथ मौजूद हैं। तस्वीर में सबा कमर हशाश बशाश दिखाई दे रही हैं। उन्होंने डॉक्टर्स और नर्सेस का शुक्रिया अदा करते हुए बताया वो अब पहले से काफी बेहतर महसूस कर रही हैं और दोबारा काम पर वापस आने के लिए तैयार हैं। सबा कमर की अचानक खराबी सेहत ने उनके मदाहों और शोबिज इंडस्ट्री में तशवीश की लहर दौड़ा दी। सोशल मीडिया पर मदाह उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआगो हैं, जबकि दीगर फनकार भी उनकी खैरियत दरियाफ्त कर रहे हैं। हार्ट अटैक की अफवाहों के बीच ये सवाल शिद्दत इख्तियार कर रहा है, अगर ये सच है तो अदाकारा ने इस बारे में अभी तक खामोशी क्यों इख्तियार की? क्या वाकई वो अपनी बीमारी को राज में रखना चाहती हैं या हकीकत कुछ और है? सबा कमर का शुमार पाकिस्तान की सफ़े अव्वल के अदाकाराओं में होता है। उनकी सेहत से मुतालिक खबरें यकीनन उनके लाखों चाहने वालों के लिए बाइसे तशवीश हैं। सबकी नजरें अब अदाकारा की जानिब से किसी बाज़ाब्ता बयान पर जमी हैं जो इन अफवाहों को खत्म या मजबूत कर सकता है। सबा कमर, जिनका असल नाम सबा कमर जमान है, पाकिस्तान की उन गिनी चुनी फनकाराओं में शामिल हैं जिन्होंने अपने फनी करियर में न सिर्फ ड्रामा और फिल्म इंडस्ट्री में बल्कि मॉडलिंग, मेजबानी और बॉलीवुड जैसे बैरूनी मैदान में भी अपने जौहर दिखाए। उनकी शोहरत महज खूबसूरती, ग्लैमर या शोहरत तक महदूद नहीं, बल्कि वो अपनी गहरी जज्बाती और ताकतवर अदाकारी, समाजी शऊर और गैर रिवायती किरदारों के इंतखाब की वजह से अलग मकाम रखती हैं। अदाकारा सबा कमर गुज़श्ता कई दिनों से दाएं कंधे में शदीद तकलीफ का सामना कर रही थीं, जिसके बायस न सिर्फ उनके कंधे में जकड़न महसूस होती रही बल्कि हाथ पांव सुन पड़ने लगे। हालत इस कदर बिगड़ गई कि उन्हें मतली और उल्टियों की शिकायत भी शुरू हो गई। अगरचे वो अपनी पेशा वाराना जिम्मेदारियों को निभाने की कोशिश में मसरूफ हैं, ताहम जब वो सेट पर पहुंची तो उनकी तबीयत अचानक ज्यादा खराब हो गई, जिस पर फौरी तौर पर उन्हें करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया। डॉक्टर्स के मुताबिक सबा कमर को आसाबी दबाव और जिस्मानी थकन की वजह से पेचीदा अलामात का सामना है। इब्तदाई मुआयने में उनके कंधे के पट्टों में सूजन और आसाबी दबाव के आसार पाए गए, जिसकी वजह से हाथ पांव सुन हो रहे हैं। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि अगर बर वक्त मुकम्मल आराम न किया गया तो सूरत हाल मजीद संगीन हो सकती है। डॉक्टर्स ने उन्हें मुकम्मल बेड रेस्ट का मशवरा देते हुए चंद अहम टेस्ट तजवीज किए ताकि मर्ज की जड़ तक पहुंचा जा सके। मद्दाहों से अपील की गई कि वो उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ करें। सबा कमर 5 अप्रैल 1984 को हैदराबाद सिंध में पैदा हुई। उनका बचपन एक दर्दनाक साहने के साए में गुजरा क्योंकि वो बहुत छोटी उम्र में ही वालिद से महरूम हो गईं। इसके बाद वो अपनी दादी के ज़ेरे कफालत गुजरांवाला मुंतकिल हुई, जहां उन्होंने अपना इब्तदाई बचपन और तालीम हासिल की। उनकी इब्तदाई जिंदगी जिदोजहद, तन्हाई और अंदरूनी पेचीदगियों से भरी थी, जिसने उनके अंदर वो खामोशी लेकिन मजबूत कुव्वत पैदा की जो बाद में उनके फन में नजर आई। बाद अज़ां उन्होंने आला तालीम के लिए लाहौर का रुख किया, जहाँ से उनके फन का बाकायदा आगाज हुआ। 2004 में सबा कमर ने PTV के ड्रामे औरत हूँ से अपने करियर की शुरुआत की। वो जमाना एक ऐसा था जब फनकाराओं को पजीराई हासिल करने के लिए कई साल मेहनत करनी पड़ती थी, मगर सबा की अदाकारी में जो कुदरती तासुर और गहराई थी उसने उन्हें जल्द ही नुमाया कर दिया। उनके इब्तदाई ड्रामे जिनमें धूप, मैं अंधेरा हूँ, चुप, जिना के नाम और खुदा गवाह शामिल हैं, उनकी बुनियाद मजबूत की। खास तौर पर जिना के नाम में उन्होंने फातिमा जिना का किरदार अदा किया, जो उनके करियर का पहला बड़ा और हसास किरदार था। उनके करियर का पहला अहम मोड़ 2010 में आया जब उन्होंने हम TV के मशहूर ड्रामे दास्तान में काम किया, जो रजिया भट्ट के नॉवल बानो पर मबनी था। इसके बाद सबा कमर ने जो सफर शुरू किया वो महज एक अदाकारा के करियर की तरक्की नहीं बल्कि पाकिस्तानी टेलीविजन के मयार की बुलंदी का इस्तिआरा बन गई। पानी जैसा प्यार, मात, तिनके का सहारा
اداکارہ تیری ایک نظر میں چاند سی، بادشاہ بیگم، الو برائے فروخت نہیں اور بنٹی آئی لو یو جیسے ڈراموں نے انہیں ایک ورسٹائل اور ہمہ گیر اداکارہ بنایا۔ ان کے بیشتر کردار سماجی حقائق سے جڑے ہوتے ہیں، جن میں عورت کے دکھ، جذبات، سماجی جبر اور باطنی جدوجہد کو بڑی مہارت سے پیش کیا جاتا ہے۔ مات میں سمن کے منفی کردار سے لے کر چیخ میں ایک عورت کی انصاف کے لیے جدوجہد تک، صبا قمر نے ہر پہلو پر کام کیا۔ چیخ کو تو ان کے کیریئر کا آئیکن کردار کہا جاتا ہے، جس میں انہوں نے ظلم، خاموشی اور انصاف کی راہوں میں کھڑی کی جانے والی رکاوٹوں کو نہایت جاندار انداز میں پیش کیا۔ 2017 میں صبا قمر نے باغی میں متنازع سوشل میڈیا سٹار قندیل بلوچ کا کردار ادا کیا، جس میں انہوں نے نہ صرف کردار کو نئی زندگی دی بلکہ اس کی پس پردہ انسانی کہانی کو بھی بڑے ہنر سے پیش کیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ناقدین، سوشل میڈیا اور عوامی رائے نے یک زبان ہو کر تسلیم کیا کہ صبا قمر نہ صرف ایک اداکارہ بلکہ سماجی بیانی کی ترجمان بن چکی۔ باغی نہ صرف پاکستان بلکہ بیرون ملک بھی سراہا گیا اور انہوں نے لکس اسٹائل ایوارڈ اور IPPA ایوارڈ بھی حاصل کیا۔ اسی سال صبا قمر نے عرفان خان کے مقابل بالی ووڈ فلم ہندی میڈیم میں مرکزی کردار ادا کیا۔ اس فلم میں ان کا کردار ایک متوسط طبقے کی ماں کا تھا جو اپنے بچے کو بہترین تعلیم دلوانے کے لیے ہر حد تک جاتی ہے۔ صبا قمر کی اداکاری کو بین الاقوامی سطح پر تسلیم کیا گیا اور وہ فلم فیئر ایوارڈ میں بہترین اداکارہ کے لیے نامزد ہوئیں، جو کسی پاکستانی اداکارہ کے لیے ایک بڑی کامیابی تھی۔ اس فلم کی عالمی کامیابی نے ان کی شہرت کو سرحدوں سے باہر نکالا۔ صبا قمر نے صرف روایتی اداکاری پر انحصار نہیں کیا، وہ کامیڈی شوز میں بھی جلوہ گر ہوئیں۔ خاص طور پر ہم سب امید سے ہیں میں ان کا سیاسی طنز، پیروڈی اور سٹیج پرفارمنس پاکستان کے ناظرین کے لیے دلچسپی کا باعث بنی۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ کئی معروف برانڈز کی سفیر بھی رہ چکی، جن میں لکس، سنسلک، یوفون، ڈالڈا اور ٹپال شامل ہیں۔ فیشن انڈسٹری میں بھی ان کی موجودگی ہمیشہ متاثر کن رہی، وہ کئی بار فیشن شوز کی شوز اسٹاپر بھی رہیں۔ حکومت پاکستان نے صبا قمر کو 2012 میں تمغہ امتیاز سے نوازا، جو ان کے فن اور خدمات کا باقاعدہ قومی اعتراف تھا۔ بعد ازاں 2016 میں پرائڈ آف پرفارمنس بھی ملا، جو فنون لطیفہ میں نمایاں کارکردگی پر دیا گیا۔ ان کی ان کامیابیوں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ شوبز انڈسٹری کی فیشن آئیکن نہیں بلکہ ایک سنجیدہ، باوقار اور بااثر فنکارہ ہیں۔ ان کے کردار ہمیشہ جرأت مندانہ رہے، چاہے وہ ٹی وی، فلم یا سٹیج ہو۔ انہوں نے سماجی مسائل جیسے عورتوں پر تشدد، جنسی ہراسانی، طبقاتی تقسیم اور معاشرتی دوگلے پن کو اپنے فن کا موضوع بنایا اور لوگوں کو سوچنے پر مجبور کیا۔ وہ ان اداکاراؤں میں ہیں جو صرف تعریف کی خواہش نہیں رکھتی بلکہ تبدیلی چاہتی ہیں۔ صبا قمر کے مطابق اداکاری صرف تفریح نہیں، یہ ایک معاشرتی ذمہ داری ہے۔ صبا قمر اب بھی متحرک ہیں اور فلموں جیسے کملی اور گھبرانا نہیں ہے میں اپنے ہنر کا لوہا منوا چکی۔ وہ مستقل طور پر ڈرامہ، فلم اور سوشل میڈیا کے ذریعے معاشرتی مکالمے کا حصہ بنتی ہیں۔ ان کی شخصیت مضبوط، خوددار اور خود مختار عورت کی علامت سمجھی جاتی ہے، جو کسی روایتی فریم میں خود کو قید نہیں ہونے دیتی۔ موجودہ دور میں شعبے سے وابستہ شخصیات، خاص طور پر خواتین اداکارائیں، ایک نہایت نازک اور مشکل دور سے گزر رہی ہیں۔ جہاں ایک طرف یہ فنکارائیں اپنی فن کی خدمت میں دن رات محنت کر رہی ہوتی ہیں، وہیں جسمانی اور ذہنی دباؤ بھی ان پر بے حد بڑھ جاتا ہے۔ گزشتہ چند سالوں میں کئی معروف اداکارائیں اچانک کارڈیک اریسٹ یا دیگر صحت کے مسائل کی وجہ سے اس دنیا سے رخصت ہوئیں۔ یہ واقعات انڈسٹری کے لیے ایک سنجیدہ اور تشویشناک صورتحال کی نشاندہی کرتے ہیں۔ ایسے حالات میں صحت کی مکمل دیکھ بھال اور آرام کی اشد ضرورت ہوتی ہے، لیکن کئی بار کام کا بوجھ اور پریشر فنکاروں کو اس حد تک پہنچا دیتا ہے کہ وہ اپنی صحت کو نظر انداز کر بیٹھتے ہیں۔ اس المیہ نے شوبز کے مداحوں کو غم میں مبتلا کیا اور یہ سوال اٹھایا کہ کیا فنکاروں کی فلاح و بہبود کے لیے کوئی مناسب اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ صبا قمر کی طبیعت ناسازی نے بھی اسی صورتحال کی ایک تازہ مثال پیش کی۔ ان کے بائیں کندھے میں شدید درد، ہاتھ پاؤں کا سن ہونا، متلی اور قے کی شکایات محض معمولی علامات نہیں بلکہ ایک سنجیدہ جسمانی اور اعصابی دباؤ کی علامت ہے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ یہ علامات کارڈک یا نیورولوجیکل مسائل کی طرف اشارہ کر سکتی ہیں، جس کے پیش نظر ان کی مکمل جانچ اور علاج ضروری ہے۔ صبا قمر کی زندگی اور کام کا معیار دیکھتے ہوئے یہ توقع کی جا رہی ہے کہ وہ جلد از جلد صحت یاب ہو جائیں گی۔ پاکستان کی شوبز انڈسٹری میں 2 دہائیوں سے اپنی محنت اور لگن سے لوہا منوانے والی صبا قمر اپنے دور کی ایک نمایاں سٹار آئیکن ہیں، جنہوں نے نہ صرف اپنی شاندار اداکاری سے بلکہ شخصیت سے بھی لاکھوں دل جیتے۔ مداح اور انڈسٹری کے لوگ دعا گو ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ صبا قمر جلد از جلد اپنی صحت کی طرف گامزن ہوں اور انہیں کسی بھی قسم کی تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اللہ رب العزت انہیں اپنی امان میں رکھے، آمین۔